अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। अगर आप लोग भी नॉर्मल व्हाट्सएप के अलावा दूसरे व्हाट्सएप इस्तेमाल करते थे और आप लोगों का व्हाट्सएप बैन हो चुका है या एरर आ रहा है या फिर ये वाला आ रहा है या फिर ये वाला आ रहा है, तो उन तमाम को कैसे ख़त्म करना है, चलें जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलें अब हम अपनी वीडियो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। तो आप लोगों को समझाने के लिए मैंने दोनों व्हाट्सएप आप लोगों के बिल्कुल सामने रखे हैं ताकि आप लोगों को बिल्कुल सही समझा सके। सबसे पहले जो नंबर आपने FM व्हाट्सएप पर इस्तेमाल करना है या GB व्हाट्सएप पर इस्तेमाल करना है या यो व्हाट्सएप पर इस्तेमाल करना है या कोई और भी अनऑफिशियल व्हाट्सएप हज़ारों किस्म के हैं जिसमें प्राइवेसी वगैरह ज़्यादा होती है, उसमें जो नंबर आप लोग लगाना चाहते हैं उस नंबर को आपको सबसे पहले जो आपके पास ओरिजिनल व्हाट्सएप है उसमें रजिस्टर करना पड़ेगा। ये बात थोड़ी सी अजीब है लेकिन जो स्टेप मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आप लोग उसको फॉलो करें तो आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। और जैसे कि पहले मैंने बताया है कि इसमें जितने भी मसाले आवाम को आ रहे हैं जिन्होंने पहले इसकी कोशिश की है तो मैं उनके भी साथ साथ सलूशन बताता रहूँगा, लिहाजा वीडियो के साथ जुड़े रहें और वीडियो को मुकम्मल देखें। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि सबसे पहले आप लोगों ने प्ले स्टोर पर आना है, यानी कि FM व्हाट्सएप को इस्तेमाल करने के लिए प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर आप लोगों ने आकर ओरिजिनल जो व्हाट्सएप मैसेंजर है उसको डाउनलोड कर लेना है। अगर डाउनलोड है तो अपडेट कर लेना है, अगर अपडेट है तो ओपन कर लेना है। अकाउंट को ओपन करने के बाद सिंपल उसको रजिस्टर कर लेना है। आप लोगों को पता है जिस तरह खाली सिंपल आप लोगों को नंबर ऐड करना है, OTP आएगी, OTP लगाना है, आप लोगों का अकाउंट रजिस्टर हो जाएगा। लेकिन अगर किसी दोस्त के पास पहले अकाउंट रजिस्टर है तो आप लोगों ने इसको यहाँ से स्विच कर लेना है। स्विच किस तरह करते हैं अकाउंट वो भी आप लोगों को बता देते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने 3 डॉट में जाकर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों ने अकाउंट में आना है। अकाउंट में आने के बाद आप लोगों को ऐड अकाउंट का ऑप्शन नजर आएगा। ऐड अकाउंट पर यहाँ पर आने के बाद आप लोगों ने यहाँ से ऐड अकाउंट करना है। ऐड अकाउंट जब ये आप करेंगे तो आप यहाँ से एक और सेकंड नंबर भी ओरिजिनल व्हाट्सएप में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों ने वही नंबर लगा देना है जिस पर आप लोग FM व्हाट्सएप या GB व्हाट्सएप या कोई और व्हाट्सएप इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो चलें जल्दी से अपने अकाउंट को एक्टिवेट यहाँ से रजिस्टर कर लेते हैं। जी OTP लगाने के बाद अकाउंट जो है हमारा रजिस्टर हो चुका है। यहाँ पर मैं अपने गेम का नाम लिख देता हूँ, अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ और अकाउंट हमारा ओपन हो चुका है असल व्हाट्सएप पर। अब हम लोगों ने क्या करना है, आगे का प्रोसीजर समझिए। अभी आप लोगों ने क्या करना है, अब जो मैं स्टेप करने लगा हूँ आपने उसको गौर से देखना है। अब आप लोगों ने अपने FM व्हाट्सएप को या यो व्हाट्सएप या जो भी व्हाट्सएप है उसको ओपन करना है और यहाँ से आप लोगों ने कंटिन्यू करना है। एग्री एंड कंटिन्यू करने के बाद ये आपसे दोबारा नंबर पूछ रहा है। आप लोगों ने नंबर नहीं लिखना बल्कि ये जो ऊपर 3 डॉट बने हुए हैं आप लोगों ने इस पर क्लिक करनी है और जो सबसे पहले वाला ऑप्शन है आप लोगों ने उस पर क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के पास एक QR कोड आएगा। इसका आपने जल्दी से किसी दूसरे मोबाइल से आप लोगों ने पिक बना लेनी है। कभी कभी QR कोड थोड़ी सी देर भी लगा सकता है, जैसे कि अभी लगा रहा है, तो परेशान नहीं होना। लेकिन एक बात का ख्याल रखना है, ये QR कोड 5 से 10 सेकंड के लिए अवेलेबल होते हैं। जल्दी से हमने इसकी पिक बनाई। पिक बनाने के बाद अब आप लोगों ने क्या करना है, आपने ओरिजिनल व्हाट्सएप को ओपन करना है और यहाँ पर आप लोगों ने आना है 3 डॉट में। 3 डॉट में आने के बाद आप लोगों ने ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा लिंक डिवाइस। लिंक डिवाइस पर क्लिक करनी है और डिवाइस करने के बाद दोबारा लिंक डिवाइस पर ओपन करना है। आप लोगों ने यहाँ पर आप लोगों ने अपने मोबाइल का पैटर्न लगाना है और लगाने के बाद आप लोगों ने अभी जो पिक बनाई थी दूसरे मोबाइल से उससे आपने इसको स्कैन कर लेना है। कुछ दोस्तों को इस किस्म का एरर भी नज़र आता होगा जैसा कि अभी आप लोगों को ऊपर नज़र आ रहा है, तो वो इसी वजह से होता है कि आप लोग ज़्यादा देर लगा देते हैं। ये QR कोड 5 या 10 सेकंड के लिए वैलिड होता है, इसके बाद न्यू कोड आ जाता है। लिहाजा आपने जो भी काम करना है 5 सेकंड के अंदर अंदर करना है। ये देखें हमारे पास एक शो हो रहा है कि जो आपका अकाउंट है वो दूसरे के साथ लिंक हो चुका है। ये देखें एंड्राइड के साथ। अब मैंने क्या करना है, अब मैंने वापस आता हूँ जो मेरे पास FM व्हाट्सएप है, मैं इसको करता हूँ ओपन। तो ये देखें हमारा अकाउंट ओपन होने वाला है। कुछ दोस्तों का यहाँ पर भी एरर आता है कि वो ये जो लाइन है ये इधर ही रहती है, रिमूव नहीं होती। तो आप लोगों ने थोड़ी सा देर इस पर वेट करना है। अगर ये रिमूव हो जाए खुद से ही
تو پھر تو ہے اچھی بات. اگر ریموو نہ ہو تو آپ لوگوں نے سمپل اس کو یہاں سے یعنی کہ بیک گراؤنڈ سے ایف ایم واٹس ایپ کو یہاں سے مٹا دینا ہے اور دوبارہ اوپن کرنا ہے. یہ دیکھیں ابھی جو میں سے کرنا لگا ہوں، آپ لوگوں کے پاس اس قسم کا بٹ ہوگا آپشن. یہ دیکھیں جو میں نے ابھی نشان لگایا ہے، یہاں سے آپ لوگوں نے یہ جو ہے اس کو ریموو کر دینا ہے. ریموو کرنے کے بعد دوبارہ ایف ایم کو اوپن کریں گے تو یہ دیکھیں ابھی دیکھیے گا یہ ہمیں کہہ رہا ہے آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کو اوکے کر دیتا ہوں. یہ مجھے گوگل پر لے جا رہا ہے تو مجھے اس کی ضرورت نہیں، میں اس کو ریموو کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں ابھی میں دوبارہ اس کو یہ ایک دو ایڈ آئیں گے، آپ نے اس کو مٹا دینا ہے. آنے کے بعد آپ لوگوں نے اس کو اوکے کرنا ہے. اوکے کرنے کے بعد یہ دیکھیں ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ ایف ایم واٹس ایپ پر اوپن ہو چکا ہے. یہ دیکھیں مکمل طور پر اوپر دیکھیں میری آپ کو ڈی پی بھی اس اکاؤنٹ کی نظر آ رہی ہوگی. یہ جو میسج آئے پڑے تھے وہ بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہوں گے. نیچے دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس یہ گروپ الگ ہیں، چیٹ الگ ہے، اسٹیٹس الگ ہیں، کال الگ ہے، کمیونیکیشن الگ ہے. تو بالکل کوئی کسی قسم کا فراڈ نہیں ہے. چلیں اب آپ لوگوں کو تسلی کے لیے تھوڑا سا ٹیسٹ کروا دیتے ہیں کہ کیا ہمارے پاس یہ چل بھی رہا ہے یا ایویں ویڈیو فیک بنائیے. تو ابھی میں کیا کرتا ہوں کہ کسی اور موبائل سے میں اس نمبر پر جو کہ ابھی ہم نے ایکٹیویٹ کیا ہے اس پر میں آپ لوگوں کو 3 میسج کرتا ہوں، کر کے دکھاتا ہوں. سب سے پہلے میں نے گڈ کا میسج کیا، پھر میں نے مارننگ کا میسج کیا، اور پھر میں نے فرض کریں اپنا نام کا میسج کر دیا جی قاسم نواز. چلیں اب یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ 3 میسج آ چکے ہیں، گڈ مارننگ اور قاسم نواز. اسی طرح میں اگر آپ لوگوں کو اوریجنل میں دکھاؤں تو اصل جو واٹس ایپ ہے اس میں بھی ہمارے پاس 3 میسج آ چکے ہیں. اب میں کیا کرتا ہوں، جو اس نمبر سے میں نے آپ کو واٹس ایپ سینڈ کیا ہے نا میسج، وہاں سے جو آخری 2 میسج ہیں میں اس کو ڈیلیٹ فار ایوری ون کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں پہلا میسج ڈیلیٹ ہو چکا ہے. اسی طرح مارننگ کا میں جو میسج ہے وہ بھی ڈیلیٹ فار ایوری ون کر دیتا ہوں. مارننگ کا میسج بھی ڈیلیٹ ہو چکا ہے کیونکہ یہ ہمارے پاس اصل واٹس ایپ ہے. اب میں جاتا ہوں ایف ایم واٹس ایپ میں ادھر سے بھی اوپن کر سکتا ہوں. یہ دیکھیں ایف ایم واٹس ایپ میں گیا، یہاں پر میں نے وہی اوپن کیا تو یہ دیکھیں ساتھ میں وہ آئیکن شو کر رہا ہے کہ یہ میسج ڈیلیٹ ہو چکے ہیں، لیکن ڈیلیٹ ہوئے نہیں ہیں، آپ ابھی تک اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں ویڈیو ہماری بالکل 100% بالکل ٹرو ہے. تو اس بات کو تو آپ کو یقین کر لینا چاہیے. اب رہی مزید بات ایک اور اس میں ایرر کی، تو اس میں یہ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ چیٹ ہے، یہ آپ لوگوں کے سارے گروپس آ گئے، اس طرح یہ آپ لوگوں کے سٹیٹس وغیرہ آ گئے. تو ادھر سے ایک مسئلہ یہ ہے یعنی کہ جو ایف ایم واٹس ایپ میں ہوگا، آپ لوگوں کو بھی شاید پہلے پتہ ہو کہ یہاں پر سٹیٹس نہیں لگ سکتے. یعنی کہ اگر آپ جو اصل واٹس ایپ ہے وہاں سے سٹیٹس لگانا چاہیں لگا سکتے ہیں، یہاں سے نہیں لگا سکتے. اس کا بھی ایک حل ہے. یہ جو آپ کو کینچی نظر آ رہی ہے آپ لوگوں نے اس کو اوپن کرنا ہے، اور اوپن کرنے کے بعد یہ دیکھیں نیچے آپ لوگوں کے فوٹوز گیلری وغیرہ سارا کچھ آ گیا. یہاں سے آپ لوگوں نے اوپن کر کے سٹیٹس لگا لینا ہے. میں اوپن نہیں کرتا کیونکہ آگے میری پرائیویٹ جو ہے وہ گیلری ہے. تو سمپل آپ لوگوں نے یہاں سے بھی سٹیٹس لگا سکتے ہیں، اور جو آپ کے پاس اوریجنل واٹس ایپ ہے وہاں سے بھی آپ لوگ لگا سکتے ہیں. تو یہ آپ کی مکمل طور پر چلتا رہے گا، کوئی مسئلہ نہیں. ہاں کچھ دوست ایسا کرتے ہیں کہ اس طرح لگانے کے بعد جو اصل واٹس ایپ ہے وہاں سے لاگ آؤٹ کر دیتے ہیں یا ریموو کر دیتے ہیں. نہیں، وہاں سے ریموو نہیں کرنا، وہاں سے لاگ آؤٹ نہیں کرنا. آپ کا اکاؤنٹ ادھر رہے گا تو سمپل آپ یہاں سے بھی یوز کر سکتے ہیں. لیکن ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ یہ ابھی آپ لوگوں کے پاس اکاؤنٹ ہے تو جو پہلے والا اکاؤنٹ آپ یوز کرنا چاہ رہے تھے یا کوئی اور اکاؤنٹ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ میں آپ لوگوں کو پہلے بتایا ہے کہ سمپل 3 ڈاٹ پر کلک کر کے یہ دیکھیں سوئچ اکاؤنٹ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا لاسٹ پر، تو یہاں سے آپ دوسرے اکاؤنٹ میں بھی جا سکتے ہیں یا چیٹنگ میں جا کر وہاں بھی جا سکتے ہیں. تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ثابت ہوئی ہے، ویڈیو پر لائک تو لازمی بنتا ہے، چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں. ملتے ہیں نیو ویڈیو میں. اللہ حافظ.